मसीह यसु के कादर जलाली फ़तहमंद और अज़ीम नाम में CKM TV के तमाम चैनल्स के भाइयों बहनों को जो यहाँ आकर वीडियोस देखते हैं और मुख्तलिफ़ ख़दाम की बातों को सुनते हैं, वर्शिपर्स को सुनते हैं, मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और आज खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदा ने मेरे लिए मुमकिन किया कि आज मैं लाहौर में आया हूँ और यहाँ खुदा के खादम, खुदा के सुरमा पास्टर डैनियल सरदार, जिनका तल्लक लाहौर से है, खुदावंद की खिदमत करते हैं और पाकिस्तान से बाहर तुर अर्ज़ में जहाँ जहाँ खुदा मुमकिन करता है ये खुदा की खिदमत के लिए जाते हैं। इससे पेशतर के हम इनसे बातचीत करें, मैं चाहता हूँ कि हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से एक हवाला ज़रूर पढ़ना चाहेंगे। जो हवाला पढ़ूँगा वो यूनिटी का है, मोहब्बत का है, प्यार का है और खुदावंद की नज़दीकी को कायम करता है। सो खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से मैं पढ़ना चाहूँगा ज़बूर 133 और उसकी पहली ही आयत। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में लिखा है कि देखो कैसी अच्छी और ख़ुशी की बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। आज हमें खुदावंद का शुक्र करना है कि खुदा हमारे ज़िंदगी में बारहा बार ऐसे मौके लेकर आता है कि हम इस मोहब्बत और भाईचारे के ज़रिए, इस रफ़ाकत के ज़रिए, कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई अब उस पर ईमान लाए, चाहे वो किसी भी कौम से, कबीले से, किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखता हो, अगर आज वो यीशु मसीह को कबूल करता है तो यीशु मसीह का बेटा और बेटी है। सो हम खुदावंद का शुक्र करते हैं इस ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए कि खुदा ने हमें भाईचारे की रूह दी है। खुदा ने हमारे लिए ये मुमकिन किया है कि आज हम दोनों भाई मिलकर खुदावंद की बातें करेंगे और इनकी ज़िंदगी के बारे में, इनकी खिदमत के बारे में, इनके हालात ज़िंदगी के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। सो बहुत बहुत शुक्रिया पास्टर डैनियल सरदार साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। आपको भी और खुदावंद आपके साथ हो, खुदा में आपके साथ। और मुझे बड़ा अच्छा लगा आज लाहौर में खुदा ने मुमकिन किया कि मैं आया हूँ। तो इससे पहले कि हम खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम के तल्लुक़ से बात करें, मैं चाहता हूँ कि आप छोटी सी दुआ करें CKM TV के इस प्लेटफॉर्म पे, ताकि जितने हमारे बहन भाई हैं वो सबसे पहले दुआ सुनकर बरकत हासिल करें। आइए दुआ करें। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र बजा लाता हूँ दिल की अथा गहराइयों से इस मौका के लिए, इस वक्त के लिए, इस सारी खिदमत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। तेरे प्यारे खादम के लिए खुदा तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। इनके चैनल के लिए खुदा तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदा तेरा बंदा खुदा दिलो जान से खुदा तेरी खिदमत करता है, बड़ी ईमानदारी, बड़ी सच्चाई के साथ तेरी खिदमत करता है। रूहों को जीतने का खुदा तेरा बहुत बड़ा वसीला है। मैं तेरे खादम के लिए, इनके चैनल के लिए और ज़्यादा तेरी ब्लेसिंग को चाहता हूँ और चाहता हूँ तमाम देखने और सुनने वालों को भी खुदा अपने पाक रुख उंडेल कर ब्लेस करना, बड़ी बरकत देना। अपने आप को भी तेरे मुबारक, तेरे जलाली हाथों में सौंपना। खुदा अपने पाक रुख उंडेल चाहता जो कुछ भी हम खुदा बयान करें वो खुदा हमारे लिए और तमाम देखने और सुनने वालों के लिए बरकत का बायस ठहर दे। खुदा यीशु मसीह के नाम से आमीन आमीन आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। हम खुदा उनका शुक्र करते हैं इस फ्रूटफुल दुआ के लिए कि खुदा ने हमें ये आज तौफीक बख्शी कि हम खुदा उनके खादम से खुदा की बातें सुनेंगे। तो सबसे पहले पास्टर जी, मैं एक वही सवाल जो बुनियादी सवाल है जो बहुत दफ़ा बहुत सारी कलीसियाओं के खुदाम लोग भी करते हैं, और अक्सर लोग ये पूछते हैं कि आप जब खुदा के कलाम को शेयर करते हैं, खुदा के कलाम की बातों को दूसरों तक डिलीवर करते हैं, तो खुदा किस तरीके से आपको गाइड करता है, किस तरीके से आप खुदा के उस रेवलेशन से मामूर होकर खिदमत करते हैं, कलाम सुनाते हैं जिससे लोग सुनकर बरकत पाते हैं। तो खुदा का तरीका क्या है आपकी ज़िंदगी के अंदर? खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ़ हो। पास्टर डैनियल सरदार मेरा नाम है जी, और मैं लगोस मिनिस्ट्रीज ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आउट रीच प्रीचर के तौर पर काम कर रहा हूँ। और खुदा ने मुझे खिदमत, एक बोझ मेरे अंदर रखा है कि तमाम बुराइयों के ख़ात्मे के लिए खुदा ने मुझे खिदमत दी है। और मुझे खुदा ने खिदमत दी है कि मैं खुदावंद यीशु मसीह के लिए उसकी कलीसिया को तैयार करूँ। आमीन। कलीसिया के लिए सारे तैयार कर रहे हैं, ये जो जितने भी खुदा के खादम हैं सारी तैयारी का काम ही करें, लेकिन ख़ास तौर पर एक खुदा ने ख़ास मेरे अंदर एक बोझ रखा है कि मसीहों को गुनाहों से निकालना है।
आमीन। मसीहों को बिदतों से निकालना है, मसीहों के अंदर से दूरियां ख़त्म करनी है, उनको कुर्बत में लाना है। तो ये बोझ खुदा ने दिया है। बहुत सारे लोग कहते हैं हम यीशु के लिए तैयार हैं, यीशु के लिए तैयार हैं, और जब देखें तो दुनियादारी के काम उनके अंदर होते हैं, झूठ फरेब उनके अंदर होता है, बेईमानी उनके अंदर होती है। बहुत सारे लोग जो हैं वो जकड़े हुए हैं, फिर भी कहते हैं हम यीशु के लिए तैयार हैं। यीशु के लिए तैयारी ये नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह ऐसी जलाल वाली कलीसिया चाहता है जिसके अंदर कोई दाग, कोई धब्बा, कोई झुर्री ना हो, बल्कि बिल्कुल पाक और बेऐब हो। सो मुझे और हम सब को बेऐब बनना है। और जहाँ तक भाई साहब ने सवाल किया कि कैसे, मेरे पास कुछ नहीं होता, मेरे पास कुछ नहीं होता, मैं बिल्कुल खाली होता हूँ। लेकिन जब खुदा के नाम पर, जब खुदा के मसबे पे खड़ा हो जाता हूँ, जब खुदा के लोगों के सामने खड़ा हो जाता हूँ, जब मैं दुआ करता हूँ कि खुदावन अपने पाक को उंडेल, तो वाकई ऐसा होता है कि खुदा मेरी सारी कमियों कमज़ोरियों को दूर करता है, अपने पाक को उंडेल कर पाक से ब्लेस करता है, अपने कलाम को उंडेल देता है और मुझे कुव्वत देता है, मुझे ताकत देता है, मुझे बरकत देता है, ताकि सारे लोग बरकत पाएं। आमीन। और यही खुदा के खादमों की एक क्वालिटी है कि जब खुदा का पाक रूह किसी भी खुदाम को पाक रूह की तहरीक से मामूर करता है, तो वो खुदा के पाक रूह की तहरीक से खुदा के कलाम को सुनाते और खुदा उनके कलाम की बातें शेयर करते हैं। और मैं पिछले दिनों यशायाह की किताब में पढ़ रहा था कि खुदा ने कहा कि मैंने लोगों को, कलीसिया को अपनी हमद के लिए पैदा किया है। और जब खुदा ने कलीसिया को अपनी हमद के लिए पैदा किया है, तो फिर कलीसिया का काम है कि वो खुदावंद के दिल जान रूह से हमद और तारीफ़ और शुक्र और इज़्ज़त और उसकी कुदरत के कामों को बयान करे। सो पास साहब, मैं पूछना चाहता हूँ कि खिदमत में आए हुए आपको कितने साल हो गए? 35 साल से ज़्यादा अरसा गुज़र चुका है मेरी खिदमत को। तो खुदा का शुक्र है, खुदा की तारीफ़ है कि मैं उस वक़्त जब मैं पास्टर भी नहीं था, तो उससे पहले मैं 15 साल 20 साल पहले मैं खिदमत, मैं जवानी के मुकम्मल जवानी के यहाँ में, अभी मैं 25 साल का था जब मैंने खिदमत शुरू कर दी। खुदा ने मेरे अंदर बोझ डाला, मैं तब से खिदमत कर रहा हूँ। 35 ईयर्स ओल्ड हो गए आपको। 35 साल एक ज़िंदगी का बहुत कीमती वक्त होता है। इस वक्त में जब से आपने खिदमत का काम शुरू किया, इस खिदमत के अंदर बहुत सारे नशेब व फराज आए होंगे, अतराव चढ़ाव आए होंगे। तो आप कोई ऐसा वाक़या बता सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी के अंदर आया हो और इस खिदमत को आपने कभी सोचा हो कि मैं तर्क करके और अपनी ज़िंदगी जो है नॉर्मल लेकर आऊँ? कभी ऐसा वाक़या तो नहीं आया? मेरी सारी की सारी जो ज़िंदगी है वो बड़े बड़े तूफ़ानों में, बड़ी बड़ी परेशानियों में, मुसीबतों में पूरी ज़िंदगी गुजरी है। बहुत दफ़ा, एक दो दफ़ा नहीं, मैं गिन नहीं सकता कि इब्लीस शुरू से ही, जब से मैंने खिदमत शुरू की, वो जैसे वो पंजाबी में कहते हाथ धो के पीछे बह गया, ऐसे मेरे साथ हुआ है। एकदम से कुछ नहीं हुआ, अभी तक भी जंग जारी है, रूहानी जंग इब्लीस के साथ। और मेरी ज़िंदगी में बड़ी दफ़ा ये बात हुई है कि इब्लीस मुझ पर हमले करता रहा, इब्लीस मुझ पर हमले करता रहा। और इब्लीस मुझ पर जब हमले करता था तो वो मुझे गिरा देता था, किसी बीमारी में डाल देता था, किसी परेशानी में डाल देता था। बड़े बड़े नुकसानात मेरी ज़िंदगी में रूनुमा हुए, बड़े बड़े फ्रॉड लोगों ने मेरे साथ किए, यानी कि ये उसकी चाल थी। लेकिन मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि इब्लीस मुझे गिराता था, मेरा यीशु फ़ौरन मुझे उठा खड़ा करता था कि डैनियल उठ, तुझे तो मेरे लोगों को मेरा पैगाम देना है, मेरे लिए मेरे लोगों को तूने तैयार करना है। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद पहले भी मेरे साथ था, अब भी मेरे साथ है, और मैं इस लायक नहीं हूँ, मैं बिल्कुल इस लायक नहीं हूँ। ये खुदा का फजल है कि मेरी ज़िंदगी में, मेरी ज़िंदगी के यहाँ में जब से मैंने खिदमत शुरू की है, 3 दफ़ा खुदावंद यीशु से मुझ पर ज़ाहिर हुए, 3 दफ़ा। तो ऐसे नहीं मैं पूरे पाकिस्तान में गांव शहर में जाकर मनादी करता हूँ, और बेलौस मनादी है मेरी। मुझे कोई लालच नहीं है। एक लालच मेरे अंदर ज़रूर है, खुदा ने पैसे का लालच नहीं भरा, खुदा ने कोई और लालच नहीं भरा, बल्कि खुदा ने रूहें जीतने का लालच मेरे अंदर भरा है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि खुदा की जो पाक मर्ज़ी है
اس کے مطابق میں خدا کی خدمت کروں اور سچائی کی باتیں کروں. پوری خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ کلام کی پوری منادی کر، ایک لفظ بھی کم نہ کر. اور میں یہی طریقہ کار جو خدا نے میرے اندر ڈالا ہے اسی طریقہ کار کے مطابق میں سچ کہہ رہا ہوں. پاجی صاحب، میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں. مجھے کوئی ڈر خوف نہیں لگتا کہ میں یہ بات کروں گا لوگ میرے خلاف ہو جائیں گے. بھائی میں نے لوگوں کی پرواہ کرنی ہے یسوع کی کرنی ہے؟ میں نے لوگوں کو خوش کرنا ہے یا یسوع کو خوش کرنا ہے؟ میں نے تو یسوع کو خوش کرنا ہے. یسوع کی خوشی یہ ہے کہ ہم سچائی کی باتیں، ہم مکمل طور پر پورے کلام کی باتیں اپنے لوگوں تک پہنچائیں. یہ میرا اور آپ کا فرض ہے، سارے خادموں کا یہ فرض ہے کہ سچائی جو کڑوی بھی ہوتی ہے ہم سچائی کو لوگوں تک پہنچائیں، کیونکہ سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی ہی تمہیں آزاد کرے گی. بالکل. اور یہ سچائی کی باتیں جو ہے نا ہمیں سیکھنی چاہیے، ہمیں بیان کرنی چاہیے. اور مسیح یسوع نے بھی کہا تھا کہ سچائی سے تم واقف ہوگے تو سچائی تم کو آزاد کرے گی. آج بہت ساری کلیسیاؤں کے اندر معذرت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے لوگ سچائی کو قبول کرنا پسند نہیں کرتے. اور پاسٹر جی سے جب 2-4 دن پہلے بات ہوئی تھی انہوں نے کہا کہ بہت ساری کلیسیاں سنتی بھی ہیں لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ خدا کے کلام کو فالو نہیں کرتے، بلکہ دنیا کی باتیں ان کی زندگی کے اندر. ابھی بھی مصر ان کی زندگی سے نہیں گیا، ابھی بھی وہ بابل کی باتیں کرتے ہیں. لیکن خدا کے خادم نے ہمیں بھی سکھایا ہے کہ ہمیں اس دنیا کی باتیں نہیں کرنا ہے، ہمیں اس الہی ذات کو دیکھنا ہے، اس مبارک یسوع کو دیکھنا ہے جو ہمارا اول اور آخر ہے اور ہمارا نجات اور فدیہ دینے والا ہے. تو پاسٹر جی یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ سیمنری آپ نے کس سال میں کی اور ایز اے پاسٹر کی ڈگری آپ کو لیے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا، اور کیا آپ ایز اے پاسٹر خدمت کر رہے ہیں یا ایونجلسٹ کر رہے ہیں؟ اس کو ڈیٹیل سے ذرا بتائیے. میرا 2002 میں آرچ بشپ چارلس جانسن نے میرا ایز اے پاسٹر آرڈینیشن کیا تھا. اور باقی تعلیم کی جو بات ہے تو ساری کی ساری جو بائبل کی تعلیم ہے وہ خدا نے خود مجھے تعلیم دی ہے. پاک روح مجھے گائیڈ کرتا ہے، پاک روح نے مجھے تعلیم دی ہے. میں خدا کا شکر کرتا ہوں. اصل میں پاک روح جو ہے وہی ہمارا مددگار ہے، وہ ہمارا سپورٹر ہے. ہماری کمزوری میں ہماری خامیوں کمزوریوں کو دور کرتا اور اپنے پاک روح کی دلیری ہمیں بخشتا ہے. ہم خدا ان کا شکر کرتے ہیں. تو پاسٹر جی بات یہ کرنی ہے کہ بہت سارے آج بھی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو پاسٹر کہتے ہیں، ایونجلسٹ کہتے ہیں، ڈیکنز کہتے ہیں، بلکہ بہت سارے ڈیزگنیشنز لگاتے ہیں. تو اکارڈنگ ٹو بائبل آپ بتائیے گا کیا کلام مقدس میں کوئی ہمیں جب مسیح یسوع کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں تو مسیح یسوع کے جتنے بھی شاگرد تھے سارے ڈسائپل تھے، شاگرد تھے، تو کسی کے پاس کوئی ڈیزگنیشن نہیں تھا. آج پوری دنیا کے اندر بہت سارے ڈیزگنیشن ہمیں نظر آتے ہیں. تو یہ کیوں ہے؟ کیا کلام مقدس کے اندر جب ہمیں کوئی چیز ایسی ملتی نہیں ہے تو یہ کیوں کلیسیاؤں نے رائج کیا؟ تو آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بس یہ ہے کہ لوگ اپنے آپ کو اونچا دکھانا چاہتے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ میں بہت بڑا ہوں. خداوند یسوع مسیح خدا کے کلام میں کیا ہے؟ اگر کوئی بشپ ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ بھی خدا کا خادم ہے. اگر کوئی پادری ہے وہ بھی خدا کا خادم ہے. اگر کوئی ایلڈر ہے وہ بھی خدا کا خادم ہے. اگر کوئی ڈیکن ہے وہ بھی خدا کا خادم ہے. اگر کوئی مبشر ہے وہ بھی خدا کا خادم ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے خداوند یسوع مسیح نے خادم کی صورت اختیار کر دی. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں خدمت لینے نہیں بلکہ میں خدمت کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح جو کل جہان کا خالق اور مالک ہے، جو ہمارا نجات دہندہ ہے، وہ خادم بنا. تو میں اور آپ ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے؟ لیکن ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری تعریف کریں. ہم زیادہ اونچا اپنے آپ کو کرنا اس لیے چاہتے ہیں، لوگوں میں مشہوری چاہتے ہیں، اپنی تعریف کروانا چاہتے ہیں. اور پھر بات یہ ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی اچھا ڈیزگنیشن لگ جائے گا لوگ زیادہ عزت کریں گے. لوگ اپنی عزت چاہتے ہیں، لوگ اپنی مشہوری چاہتے ہیں، اور لوگ روپے پیسے کو بھی چاہتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں، میں کو کسی کا نام نہیں لے رہا، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اب بڑا ڈیزگنیشن اپنے ساتھ لگا لیتے ہیں اور باہر سے ڈالر بھی آنے شروع ہو جاتے ہیں. اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ یسوع کے پیچھے نہیں، وہ تو ڈالروں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. یہ خدا کی خدمت نہیں ہے، یہ تو ابلیس کی خدمت ہے، یہ تو روپے پیسے کی خدمت ہے. ایسی خدمت خدا نہیں چاہتا. عزیزو، ہم نے کرنی ہے تو سچائی کے ساتھ کرنی ہے. چاہے آپ پاسٹر ہیں، چاہے آپ بشپ ہیں، آپ خادم ہیں، آپ نے خدمت کرنی ہے، خدمت لینی نہیں ہے.
میں ابھی جب آپ بات کر رہے تھے تو مجھے مسیح یسوع کی زندگی کے بارے میں ایک احساس ہوا کہ مسیح یسوع جب نوجوان تھے تو اپنے باپ کے ساتھ وہ بڑھائی کا کام کرتے تھے، ترخانوں کا کام کرتے تھے، لکڑی کا کاروبار کرتے تھے اور فرنیچرز وغیرہ بناتے تھے، اور اپنے ہاتھ کی کمائی جو ہے وہ میں بھی یوسف کو اور مقدسہ مریم کو وہ دیتے ہوں گے۔ آج پرابلم یہ ہے کہ جس طرح کہ پاسٹر جی آپ نے کہا کہ بہت سارے خدام ہیں، لیڈر ہیں، وہ اپنے آپ کو اونچا دکھانا چاہتے ہیں اور کسی نہ کسی طریقے سے اپنے آپ کو ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن مسیح یسوع تو جیسے آپ نے کہا کہ ہمارے لیے وہ حلیم ہو گیا، اس نے کہا میں خدمت لینے نہیں بلکہ کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو جب مسیح یسوع ہمبل ہو گئے، مسیح یسوع کی زندگی ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے محنت کی، تو آج خادموں کو بھی چاہیے، یہ نہیں میں کسی کو جج کر رہا ہوں، خدا معافی دے، میں کسی کو جج نہیں کر رہا، صرف ایک بات کر رہا ہوں کہ اگر خادم جو ہیں دو چاند عزت کے لائق ہیں، اگر وہ اپنے ہاتھوں کی کمائی اپنی محنت کے ساتھ اگر خدمت کر کے لائیں، پیسہ وہ چرچ کلیسیا کے ساتھ مل کر کام کریں تو وہ زیادہ فروٹفل ہوگی، بشرطے کہ ہمارا ہاتھ لینے والا ہو بلکہ دینے والا ہو، کیونکہ یہی کلام میں لکھا ہے کہ دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ سو آپ نے ایک بڑی پاورفل بات کی ہے، اور بہت سارے جو ہمارے بہن بھائی ہیں، بہت سارے خدام ہیں، لیڈرز ہیں، جب ان باتوں کو سنیں گے تو وہ چند لمحوں کے لیے ضرور میری درخواست ہے کہ سوچیں کہ جو دولت ہے، جو پیسہ ہے، وہ ہمیں آسمان کی بادشاہی میں لے کے نہیں جائے گا۔ یس، اگر لے کے جائے گا تو وہ ہمارا ایمان ہے، ہماری راست بازی ہے، کیونکہ راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ سو ہمیں جیتنے کے لیے ہمیں دوڑنے کی ضرورت ہے، جس طرح کہ پالوس رسول نے کہا تھا کہ تم ایسے دوڑو تاکہ جیتو۔ ہمارا جو گیم ہے وہ دوڑنا ہے، چلنا ہے، رننگ کرنا ہے۔ تو پاسٹر جی میں چاہتا ہوں کہ نیو جنریشن جو کلیسیا ہے، جو ہمارے نیو بورن بیٹے بیٹیاں ہیں، جو آج کل بائبل کالج کھلے ہوئے ہیں، وہاں سیمنری بھی کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، اور بہت ساری بیٹیاں ہیں، بہت سارے بچے ہیں جو خدمت میں آنا چاہتے ہیں، خدا کے کلام کی منادی کرنا چاہتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کے لیے کوئی ایسا آپ اچھا سا میسج ڈیلیور کریں، ان کو آج ان کو بتائیں کہ جب مسیح یسوع کی زندگی آپ نے قبول کرنی ہے تو یہ پھولوں کی سیج نہیں بلکہ کانٹوں کی چادر ہے۔ آپ جیسے آپ کی زندگی کے اندر آپ نے بتایا کہ بہت سارے طوفان، بہت سارے معاملات، بہت دفعہ آپ پریشان بھی ہوئے، لیکن خدا نے آپ کو اٹھا کھڑا کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ آج نوجوان نسل کو پاسٹر جی ایسا میسج دیں تاکہ وہ بھی دل جان روح کے ساتھ خداوند کی طرف دوڑیں اور جیتنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ جی خدا کا کلام جو ہے وہ بھرا پڑا ہے کہ جوان جو اپنی جوانی کو کیسے بسر کرے۔ خدا کے کلام پر نظر کرنے سے جو جوانی ہے وہ ثمرتی ہے، لیکن آج کل ایسا ہے کہ ہم کلام پڑھتے نہیں ہیں، ہم دعا میں ٹائم دیتے نہیں ہیں۔ جتنا آپ خدا کا کلام پڑھیں گے اتنا آپ کا خدا ذہن کھولے گا۔ اور میں نوجوان نسل کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 2 نمبری نہیں چلنی میری بیٹیوں، میرے بیٹوں، 2 نمبری خدا پسند نہیں کرتا کہ آپ اگر موبائل کے چکر میں پڑے رہے، آپ اگر دنیا داری کے چکر میں پڑے رہے۔ میں موبائل کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح دہشت گردی ہوتی ہے، میں موبائل کو میں نے نظم لکھی کہ یہ موبائل گردی سے نکلو، موبائل گردی سے نکلو، بائبل کو سے چمٹ جاؤ۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے لوگ جس طرح کمر بند لپٹا رہتا ہے، میرے لوگ ایسے مجھ سے لپٹے رہیں۔ تو میں بھی یہی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح سے لپٹ جائیں، اس کے کلام سے دل لگائیں، دنیا داری سے دل نہ لگائیں۔ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن اور رات تجھے اسی کا دھیان لگا رہے، تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی۔ اقبال مندی اگر آپ چاہتے ہیں، اگر آپ روحانی طور پر مضبوطی چاہتے ہیں، تو پھر خدا کے کلام پر دھیان رکھیں۔ دن اور رات جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ موبائل کو نہیں بلکہ خدا کے کلام کو کھولیں، خدا کے کلام کو پڑھیں عزیزو۔ اور میری ایک بہت بڑی گواہی ہے، میٹرک کے پیپر جب میں نے دینے تھے اس سے پہلے میں بیمار ہو گیا۔ سینٹ لارنس اسکول میں پڑھتا تھا، تو انہوں نے میرا داخلہ نہ بھیجا۔ جی یہ تو 3-4 مہینے تو آئے نہیں، اسکول نہیں آئے، ہم نہیں داخلہ بھیجیں گے۔ تو میں نے پرائیویٹ داخلہ بھیجا، اور پرائیویٹ داخلہ بھیجا تو میں نے اتنی محنت کی کہ میں جب کھانا کھاتا تھا تو میرے ہاتھ میں کتاب بھی ساتھ ہوتی تھی۔ ہر وقت
दिन रात मैंने मेहनत की, मैंने प्राइवेट दाखिला भेजा था, और खुदा का शुक्र है जो मेहनत करते हैं उनकी मेहनत रायगान नहीं जाती। तो खुदा ने अच्छे नंबरों से मुझे कामयाब कराया, फिर उन्हीं नंबरों से मैंने FC कॉलेज में दाखिला भी लिया। तो जब आप मेहनत करेंगे, जब खुदा के कलाम आपके सामने रहेगा, शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, इसका मतलब ये नहीं कि हम मुंह के आगे, हमने चेहरे के आगे अपनी बाइबल को रख लेना है। इसका मतलब यह है कि हमने हर वक्त बाइबल पर ध्यान रखना है, खुदा के कलाम को पढ़ना है, उस पर अमल भी करना है। फिर देखें आपकी ज़िंदगी में कामयाबी ही कामयाबी, क्योंकि ये शर्त है कि तब ही तुझे अकबाल मंदी की राह नसीब होगी। आप खिदमत में क्यों आना चाहते हो? बेटियों, जवान बेटियों, जवान बेटो, खिदमत में क्यों आना चाहते हो? अगर किसी लालच के लिए आना चाहते हो तो खुदा के लिए अभी से अपनी सोच बदल लो, अभी से अपना रास्ता तब्दील कर लो। अगर आप चाहते हैं हम अच्छे खादम बन गए, हमारी शोहरत, अगर शोहरत के लिए चाहते हो तो बंद करो ये। अगर रूहें जीतने के लिए खिदमत में आए हो तो फिर जीतने की मैं तुम्हें अकबाल मंदी तब नसीब होगी, तब कामयाबी होगी जब खुदा के कलाम से चिमटेंगे, जब दिन रात दुआ में बैठेंगे तो फिर बरकत मिलेगी। आमीन। और ये बहुत ही गॉड प्रिंसिपल है, बहुत ही खूबसूरत असूल है, इलाही असूल बताए गए पास्टर जी ने कि हमें दिलेर होना है, हिम्मत रखनी है। और इन्होंने जो बात की, मैं एक हवाला शेयर करना चाहता हूँ बुक ऑफ रेवलेशन से, चैप्टर 1 वर्स 3 में लिखा है, किस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाला मुबारक है। तो मैं आज उन तमाम बहनों को, भाइयों को, बेटों, बेटियों, नौजवान खुदाम को जो खुदा के कलाम को सीख रहे हैं और सीखने की ख्वाहिश रखते हैं और बीइंग ए तालिब इल्म जो है रहना चाहते हैं, वो आज जो पास्टर जी ने हमें असूल बताए हैं, हिकमत की बातें बताई हैं कलाम मुक़द्दस में, हमें उनको फॉलो करने की ज़रूरत है। खुदावंद आपको बरकत दे ताकि आप खुदावंद के इस खादम की बातें सुनकर अपनी ज़िंदगी के अंदर कबूल करें। तो पास्टर जी, ये तो सारी बातें थी हमने जो की कलाम मुक़द्दस के तल्लुक़ से हमने डिस्कस भी किया, नौजवान नस्ल को भी हमने गाइड किया, आपने भी बताया, तो ये बड़ी अच्छी बात है। अब कुछ ज़ाती आपकी ज़िंदगी के बारे में लोग जानना चाहते हैं, आप खाते क्या हैं, क्या चीज़ आपको पसंद है खाने में? मैं जी सारी चीज़ें खाता हूँ, जो कुछ सामने आ जाए, सब्ज़ी आ जाए, गोश्त आ जाए, दाल आ जाए, सब कुछ खाता हूँ। लेकिन एक बात है कि सब कुछ खाता हूँ, लेकिन जब लोग बाहर बुलाते हैं, लोग बहुत मोहब्बत करते हैं खादमों से, बहुत मोहब्बत करते हैं, पूछते हैं पाजी साहब आपने क्या खाना है। जी। तो मैं हमेशा यही कहता हूँ, ये सिर्फ ऊपर से नहीं कहता, दिल से कहता हूँ, हमेशा ये कहता हूँ यार खाते रहते हैं गोश्त को, दाल बना लेना, अच्छी सी दाल बना लेना, वो खाएंगे। अंदर क्या है? अंदर खाने का लालच नहीं है, अंदर ये एहसास है कि वो जो गांव के लोग हैं वो कहाँ से इंतज़ाम करेंगे। मैंने कभी भी नहीं सोचा कि मैं दूसरे पर बोझ डालूं। भाई देखो, बात ये है कि क्या गोश्त खाकर ही हम ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं? दाल खाकर आगे नहीं बढ़ सकते? सब्ज़ी खाकर आगे नहीं बढ़ सकते? क्या उसे कुव्वत नहीं आती? क्या उसे ताकत नहीं आती? लेकिन ये सोचें, कभी खाने का लालच नहीं करना, बल्कि दूसरों के लिए अपनी सोचना है, उनकी ये सोच रखनी है कि हम दूसरों का नुकसान ना करें बल्कि दूसरों का फ़ायदा करें। अच्छा, आपकी सेहत का राज क्या है? अभी भी आप 60 ईयर्स ओल्ड हो गए हैं, 60 साल उम्र हो गई, अभी भी आप यंग नज़र आते हैं, चेहरा बिल्कुल शादाब है, जज्बा भी वही है जवानों की तरह। इसका ख़ास राज क्या है, ज़रा मुख्तसर बताइएगा। इसका ख़ास राज ये है, सबसे बड़ा, कि मेरा यीशु मेरे साथ। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सबसे बड़ा राज ये है कि मैं 2012 में मुझे GBS की बीमारी हो गई, पूरी बॉडी मेरी डेड हो गई, और डॉक्टर ने कहा, मैं इतनी बड़ी बड़ी नीडल मेरे गले में डालकर टेस्ट हुआ म्यू अस्पताल में, 6 महीने का उन्होंने टाइम दिया था। 6 महीने मैंने इंतज़ार किया, मेरे जिस्म में जगह जगह सुइयाँ चुभोकर टेस्ट कर रहे थे, कंप्यूटर में देख रहे थे। तो उन्होंने कहा, डॉक्टर ने, कि आप डैनियल साहब आप बोल नहीं सकेंगे, आपका गला इस तरह डैमेज हो चुका है, आपकी बॉडी डैमेज हो चुकी है, आपके टिश्यू अंदर से जल चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं, आप बोल नहीं सकेंगे। तो मैं हंस पड़ा उसकी बात पर। मैंने कहा, डॉक्टर साहब कभी मेरे साथ जाकर देखना,
کہ جب میں اسٹیج پر خدا کے لوگوں کے سامنے کھڑا ہوتا ہوں تو میں کس طرح اپنا گلا پھاڑتا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ بول نہیں سکتا. میں بولتا نہیں, میں تو چیختا ہوں, میں تو شیر ببر کی مانند دھاڑتا ہوں. آپ کہتے ہیں بول نہیں سکتا. یہ سارا کچھ اس لیے ہوتا ہے پادری صاحب, جس کے ساتھ یسوع ہوتا ہے وہ ساری کمزوریوں کو دور کر دیتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے موجودہ چیز کو سمجھے کہ مردے کو چلا دیا ہے. اور خدا کا شکر ہے کہ اتنی بڑی بیماری جو لاکھوں میں کسی کو ہوتی ہے اور لاکھوں میں کوئی ایک بچتا ہے, اس بیماری کے باوجود خدا مجھے لے کر پھر رہا ہے. میرے سارے اپنے کام کر رہا ہوں اور میں کئی گھنٹوں کا سفر کر کے بھی میں کبھی آ کر بستر پر لیٹا نہیں کہ ہائے میں تھک گیا. نہیں, یہ ساری بلیسنگ تب ہوتی ہے جب آگ پاک خداوند آپ کے ساتھ ہو. میں ایک بات کو بڑھانا چاہتا ہوں آپ کی بات کو. مجھے آپ کے اس واقعے سے حزقیہ نبی یاد آ گیا کہ جی شاعر نے حزقیہ کو کہا کہ خداوند نے کہا کہ تم مر جائے گا تو اپنا بندوبست کر لے, کفن دفن کا انتظام کر لے. تو وہ بڑا رویا چلایا اور خداوند کے وعدے خداوند کو یاد کراتا ہے. کہتا خداوند دیکھ تیری خاطر میں نے کیا کچھ نہیں کیا, میں نے یہ کیا وہ کیا. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ پھر حزقیہ جو ہے دیوار کی طرف اس نے رخ کر کے رونا چلانا شروع کیا, گریہ زاری کی, دعا کی, تو خدا نے اس کی موت کو جو ہے زندگی میں بدل دیا اور 15 سال اس کے بڑھ گئے. اور جیسے آپ خداوند کے ساتھ وفادار تھے, خداوند کی بندگی کرتے تھے, شکر گزاری کرتے تھے, یہی آپ کی صحت کا راز اور یہی شادابی اور خوبصورتی ہے جو خداوند کے ساتھ آپ جوائن ہیں, لگ ہے. اور حزقیہ کی طرح جس طرح خدا نے حزقیہ کو بلیس کیا, اس کی حدوں کو بڑھایا, خدا نے آپ کی بھی حدوں کو بڑھایا. اور ہمیں یہ خداوند کا شکر کرنا چاہیے. اور میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں جتنے اس وقت آن لائن دیکھ رہے ہیں بھائیوں بہنوں, کبھی بھی دنیا کی طرف مت دیکھیں, ہمیشہ اپنے خداوند کو دیکھیں. اس نے کیا قیامت اور زندگی میں ہوں, جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا. سو ہمیں نور کی طرف آنا ہے. اور پاسٹر جی یہ تو باتیں ہو گئی ہمارے کھانے پینے کی. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے جو خاندان کے لوگ ہیں وہ کتنے ہیں, کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میں بہت خداوند کا شکر گزار ہوں. میری 3 بیٹیاں ہیں, بہت پیاری بیٹیاں خدا نے مجھے دی ہیں. اور مجھے زندگی میں کبھی بھی مجھے کمی نہیں آئی کہ خداوند میرے بیٹا کیوں نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کیونکہ میری بیٹیاں میرے بیٹوں سے بڑھ کر ہیں. اس لیے نہیں کہ میرے دماد جو خدا نے مجھے دیے وہ میرے بیٹوں سے بڑھ کر پیار کرتے ہیں, بڑی خدمت کرنے والے ہیں. خدا کا شکر ہے, خدا آپ کو کبھی بھی کمی نہیں آنے دیتا. خدا پر ایمان ہے. جو بیٹیاں کیا ہیں, بیٹیوں کو لوگ کئی اچھا نہیں سمجھتے, لیکن خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ بیٹیاں گھر میں ایسے ہوتی ہیں جیسے سنگ مرمر کا پتھر, جیسے کوئی مکان پتھر سے تراشا ہو. بیٹیاں نہیں ہیں تو گھر کی خوبصورتی نہیں ہوتی. اس لیے بیٹیوں کے لیے بھی خدا کی شکر گزاری کرنی چاہیے. بیٹیوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں. میں خود بھی باپ ہوں, میری بھی 2 بیٹیاں ہیں اور وہ بھی اسی طرح کے پھول ہیں جس طرح کہ آپ کی بیٹیاں 3 پھول ہیں. اور خدا آپ کو زندگی دے, تندرستی دے. خدا بیٹیوں کو زندگی تندرستی دے اور ان کے ساتھیوں کو خدا زندگی تندرستی دے. اور یہ ساری تربیت جو ہوتی ہے یہ والدین کی طرف سے ہوتی ہے. اور کلام مقدس کو جب ہم پڑھتے ہیں خروج کی کتاب میں تو وہاں لکھا ہے کہ تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کر تاکہ روح زمین پر تیری عمر دراز ہو. اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں بیٹے بیٹیوں کو جو اپنے والدین کی جو ہے دیکھ بھال کرتے اور اپنے ماں باپ کی خبرگیری کرتے اور ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں. اور پاسٹر جی میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے جو آباء و اجداد تھے کیا وہ مائیگریٹ ہو کر آئے تھے ہندوازم سے یا وہ مسیحی تھے؟ ان کا تھوڑا بیک گراؤنڈ مجھے بتائیے گا مختصراً, اور اپنے دادا کے بارے میں اور اپنے والد کے بارے میں بتائیے گا کہ ان کی زندگی کیسی تھی مسیح یسوع کے ساتھ. میری جو دادی تھی, میں بھی گاؤں میں رہا ان کے پاس. کون سا گاؤں تھا آپ کا؟ میرا گاؤں تھا تحصیل شکر گڑھ کے ساتھ ہے, گاؤں گرالا ہے, بستان اسٹیشن ہے. جی. تو وہاں پر میں رہتا تھا اپنے دادا دادی کے پاس. میری ماں اور میرا باپ جو شہر میں آ گئے جاب کے سلسلے میں, تو میں 8ویں کلاس تک گاؤں میں پڑھا ہوں. اور میں جب اسکول جاتا تھا تو کوئی 10-12 کلومیٹر دور تھا وہ اسکول, اور میں پیدل جایا کرتا تھا. اور اکثر میں
ننگے پاؤں جایا کرتا تھا، اور میں خدا کا شکر، میری جو دادی تھی اتنا زیادہ اتنی دعا کرتی تھی، بہت دعا گو تھی، میرے دادا بہت دعا گو تھے، اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں اپنے والد صاحب کے لیے، خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اتنا وہ تھوڑا سا 3-4 جماعتیں پڑھے ہوئے تھے، اچھا، اور اتنا جب بھی رات کو اٹھ کر دیکھتے تھے وہ بائبل ان کے سامنے ہوتی تھی، اور کوئی پادری ان سے بات نہیں کر سکتا تھا، انہوں نے کوئی ڈگری نہیں کی، کوئی سیمنر نہیں کی، پاک روح نے ان کو گائیڈ کیا، ان کے سامنے کوئی سوال اگر کوئی کرتا ہے تو وہ ٹھاک کر کے جواب دیتے، وہ ساتھ حوالے بھی دیتے تھے، اتنا زیادہ خدا نے ان کو برکت دی تھی، اور جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں، انہوں نے کہا رات کو کوئی 11 بجے کا ٹائم تھا، انہوں نے کہا کہ ڈینیل میرے لیے دعا کرو، جب میں نے دعا کی، ہاتھ سر پر رکھ کر میں نے دعا کی، 11-12 بجے کا ٹائم تھا، اس کے بعد میں لیٹ گیا، اس کے بعد وہ بھی لیٹ گئے، صبح 4 بجے میری ماں نے بتایا کہ تمہارے پاپا جو ہیں وہ تو ہل جل نہیں رہے، پتہ ہی نہیں چلا، اتنے آرام کی، وہ سوتے سوتے ہی خدا کو پیارے ہو گئے، خدا نے کتنی عمر پائی آپ کے ڈیڈی نے؟ تقریباً 70 سال۔ 70 سال کی۔ تو دادا کو آپ نے دیکھا ہوا ہے؟ جی میں دادا کو آپ کے دادا کا نام کیا تھا؟ فقیر چند۔ دادی کا نام؟ دادی کا نام تھا برکتے۔ تو آپ کی امی کا نام؟ امی کا نام تھا، ویسے تو ان کا بنسی تھا، اچھا، تو گاؤں میں، لیکن بعد میں انہوں نے اپنا نام مسرت رکھ لیا تھا، مسرت۔ اچھا، ایک مشکل سا سوال کروں گا پاسٹر جی، آپ مجھے بتائیے گا، جتنے بھی بہن بھائی ہیں ان کو بھی بتائیے گا، ہر ماں باپ کے لیے اولاد جو ہوتی ہے ایک جیسی ہوتی ہے، تو آپ کے ماں باپ گھر میں سب سے زیادہ پیار کس سے کرتے تھے؟ بڑا مشکل، کیونکہ والدین کے لیے تو سارے بچے ایک جیسے ہوتے ہیں، تو آپ اس کے بارے میں بتائیے کہ آپ کے امی ابو کس کو زیادہ پسند کرتے تھے، یعنی محبت کس سے زیادہ کرتے تھے؟ کوئی نہ کوئی لاڈلا بچہ تو ہوتا ہے نا گھر میں۔ نہیں، میں نے ایسا نہیں دیکھا، ایسا بالکل میں نے کبھی بھی محسوس نہیں کیا کہ میری ماں یا میرے باپ فلاں کو کرتے ہیں تو بھائی کو کرتے ہیں یا بہن کو، سب کو ایک جیسا ہی کرتے تھے، اور سب کو ایک جیسا۔ یہ دیکھیں 5 انگلیاں ہیں نا، جی جی جی، تو کسی کو بھی چوٹ لگ جائے تو تکلیف ہوتی ہے، چاہے اس کو لگے اس کو لگے، درد تو ہوتا ہے، سیم درد ہوتا ہے۔ سو بچے جو سارے برابر ہیں، سارے بچے ایک جیسے ہیں، سارے بچے جو ہیں وہ والدین کو سب سے پیار کرنا چاہیے۔ یہ بڑی بات ہے پاسٹر جی نے بتائی، اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں ماں باپ کو کہ جو ماں باپ اپنی اولاد کو ایکول سمجھتے ہیں، اور افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ ماں باپ جو گھر میں سے ایک بچے کو لاڈلا پیار کرتے ہیں اور باقیوں کو ناچیز جانتے ہیں، ان گھروں کے اندر بہت ساری پرابلمس ہیں۔ میری درخواست ہے ان تمام بھائیوں بہنوں سے کہ پلیز اپنے بچوں کو ایک ہی نظر سے دیکھیں، یہ آپ کے گھر کے خوبصورت پھول ہیں آنگن میں، آپ ان کی رکھوالی کریں، آپ ان کو اچھا کھلائیں پلائیں اور اچھی تربیت دیں جو کلام مقدس کے مطابق ہے، تو یہ فروٹ جو ہے یہ ایک دن ضرور پھل لائے گا، اور ہمیں اس فروٹ کے لیے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے۔ پاسٹر جی، آپ پاکستان کے مختلف ایریا میں تو خدمت کرتے ہیں، تو کسی بیرون ملک میں بھی جانے کا اتفاق ہوا، اور کون سے کنٹریز میں آپ گئے؟ میں 2014 میں گیا تھا، تھائی لینڈ گیا تھا۔ جی، ابھی مجھے تھائی لینڈ سے کال آئی ہے منادی کے لیے، جی جی، تو میں نے انہیں کہا کہ 1-2 مہینے کا ٹائم دو، میں آؤں گا، تو خدا کا شکر ہے، خدا کے فضل سے میں جاؤں گا منادی کے لیے۔ وہاں پر 2-3 چرچز ہیں جو مجھے وہ لوگ وہاں پر لے کر جانا چاہتے ہیں، اور چرچز کے علاوہ وہ کہہ رہے تھے اتنے لوگ ہیں جہاں ہم آپ کو وزٹ کروائیں گے تاکہ خدا کا کلام آپ ان تک شیئر کریں اور لوگ برکت پائیں۔ تھائی لینڈ کے علاوہ کسی اور ملک میں نہیں گئے؟ نہیں، ابھی اور کسی۔ مسیح یسوع نے ایک بات کہی، اس نے کہا کہ جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ، نیشن وائز خدا نے ہمیں کہا جاؤ گو، تو نیشن وائز جب خدا نے کہا ہے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اپروچ کرنی چاہیے کہ جہاں جہاں بھی خدا ہمارے لیے وسائل ممکن کرتا ہے ہمیں جانے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اس خدمت میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ تو پاسٹر جی، جب آپ خدمت کرتے ہیں اور پریچ کرتے ہیں، لوگ سنتے ہیں، برکت پاتے ہیں، تو پھر بہت سارے بیٹے بیٹیوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ ایجوکیشن حاصل کریں، تو آپ کے شاگرد کتنے ہیں؟ بینگ ایز اے استاد، ٹیچرز بھی ہیں، آپ پاسٹر بھی ہیں، اور ابھی آپ سے شاعری کے تعلق سے بھی بات کریں گے، تو آپ کے جو ٹیچرز ایز اے ہوتے ہوئے آپ کے شاگرد کتنے ہیں پاکستان میں جو باقاعدہ طور پہ کلام سیکھ رہے ہیں آپ سے، چاہے آن لائن سیکھتے ہیں یا کلیسیا میں سیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ میری خدمت کچھ ایسے ہے، مبشرانہ خدمت کر رہا ہوں، آزادانہ خدمت کر رہا ہوں،
मैं ये खुदा का शुक्र करता हूँ कि मेरे अंदर खुदा ने इनकलाबी खिदमत मुझे दी है। इनकलाब आना चाहिए मसीहों में, मसीहों की ज़िंदगियों में इनकलाब आना चाहिए। और मेरी मिनिस्ट्री जो है वो भी यही, उनका भी यही, उनके अंदर भी यही बोझ खुदा ने डाला हुआ है, इनकलाबी खिदमत होनी चाहिए। तो जहाँ तक ताल्लुक़ है शागिर्दों का, तो मैं हर जगह जाता हूँ, गांव गांव शहर शहर में मनादी करके, और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ। इसमें कोई मैं अपनी खूबी बयान नहीं कर रहा। जब भी जहाँ भी खुदा का कलाम जाके पहुँचाता हूँ, जब खुदा के नाम पर खड़ा होता हूँ, पाखरू खुदा उंडेलता है और खुदा अपने लोगों को बरकत देता है। अभी मैं इस्लामाबाद में गया, वहाँ पर भी एक चर्च में बहुत सारी बहनें रो रही थी। जब मैं कलाम सुना रहा था, बहनें रो रही थी। एक जगह मैं कलाम सुना रहा था, एक बुज़ुर्ग आकर मेरे पैरों में गिर गया। एक जगह, एक और शहर में, फैसलाबाद की बात है, मैं कलाम सुना रहा था, एक जादूगर था, उसने आकर मेरे सामने ऐसे हाथ जोड़ लिए, पादी साहब मुझे माफ़ करो। मैंने कहा मैं कौन हूँ माफ़ करने वाला, यीशु से माफ़ी मांगो। उसने कहा आज के बाद मैं सारी जादूगरी मैंने छोड़ दी, मैं यीशु को मैंने कबूल कर लिया है। सो खुदा का कलाम असर करता है। बहुत जगह बड़ी गवाहियाँ हैं जो अब लोगों ने कहा, कई साल के बाद मैं सुनता हूँ कि आपका पैगाम सुनकर हमारी ज़िंदगी बदल गई, बल्कि हमारा पूरा घराना बदल गया। सो इसका मेरा पास अदाद शुमार मेरे पास नहीं है, लेकिन मेरा ईमान है बहुत सारी ज़िंदगियाँ तब्दील की खुदा ने। ये बड़ी गवाही है और इन्होंने बड़ी डिटेल के साथ जवाब दिया, और मैं इसको थोड़ा सा फ्रैंकली बयान करना चाहता हूँ कि मसीह यस्सु जब कलाम सुनाते थे तो उनके शागिर्द बड़े गौर से लोग सुनते थे, आवाम सुनती थी। और जब जब मसीह यस्सु की आवाज़ लोग सुनते थे तो मसीह यस्सु को वो कबूल करते थे और मसीह यस्सु के साथ एफिलेटेड हो जाते थे, और फिर वो मसीह यस्सु के शागिर्द बन जाते थे। इसी तरह खुदा के खादम ने बताया पास्टर जी ने कि जब वो कलीसियाओं में कलाम सुनाते हैं, कलीसियाओं में खिदमत का काम करते हैं, तो जानें बचती हैं, रूहें बचती हैं, और बड़े बड़े मौजे होते हैं, और लोग फिर इनको इन्वाइट करते हैं, और वही एक्चुअली इनके शागिर्द हैं। सो हमें खुदा का शुक्र और खुदा की तारीफ़ करनी है। तो पास्टर जी आप सुना शायर भी हैं, तो शायरी कब से सीखी ज़रा बताइएगा? मुश्किल सवाल है ये भी, सीखी या खुद आई, कैसे करते हैं इसको ज़रा बताइएगा। अच्छा वो बात यह है, कई लोग तराज़ करते हैं, लेकिन मैं ऐसी बातें कर देता हूँ। जी बोलिए। वो है तो फिल्म का गाना है जी कि जब से मैंने देखा तुझको मुझे शायरी आई। मैं शायर तो नहीं हूँ जी जी, लेकिन जब से मैंने यीशु को देखा, जब से मैंने यीशु को अपनाया, मैं शायर नहीं था, मैं शायर नहीं हूँ। जब से यीशु को देखा तो मुझे शायरी आ गई। यीशु ने मुझे गीत दे दिए, यीशु ने मुझे शायरी दे दी, यीशु ने मुझे सब कुछ सिखाया। लेकिन ये सारा कुछ मिला कब? जब मैं यीशु के पास आया। आज कोई अच्छी सी खूबसूरत सी नज़म या कोई इशार हमें सुनाएं ताकि हम सुने और बरकत भी पाएँ। अब ज़बानी तो मुझे कोई एक याद है, छोटा सा भी हो तो हमें सुना दें। अच्छा वो छोटी से दो अशार मैं आपको सुनाता हूँ कि 2 नंबरी ते बड़े लब दे, 1 नंबरी कोई लब दे नहीं। वाह वाह क्या बात है। 2 नंबरी ते बड़े लब दे, 1 नंबरी ते लब दे नहीं, ये ते बिल्कुल टामे टामे इसे लिए ते लब दे नहीं। प्रेज गॉड, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। तो बाकी ये खिदमत के ताल्लुक से भी मैंने लिखा था कि खिदमत एक कारोबार है। बहुत सारे लोग गिने नहीं जा सकते, अनगिनत ऐसे लोग हैं जिन्होंने खिदमत को कारोबार बनाया है। 2 अशार पेश करता हूँ कि कई ते खिदमत कर दे, कईयां ने बाजार बनाया है। कई ते खिदमत कर दे, कईयां ने बाजार बनाया है। खिदमत दे बन गए व्यापारी, कारोबार बनाया है। और दुआ ते खिदमत नाल वेखो झूठ फरेब भी चलता है। दुआ ते खिदमत नाल वेखो झूठ फरेब भी चलता है। उन्हें पता नहीं खिचड़ी पकी के अचार बनाया है, सब कुछ बीच में मिक्स किया हुआ है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खिदमत भी करते हैं, जो अपनी सीटों पर बैठे होते हैं, जो अपने आप को बड़ा खादम कहलाते हैं, लेकिन हैरत की बात है कि वो दुआ के साथ बेईमानी को भी नहीं छोड़ते। वो भी अंदर होती है, लालच भी अंदर होता है, दुआ भी होती है, कलाम भी होता है, सब कुछ होता है, खिचड़ी पकाई है। लेकिन याद रखें
दोगली जिंदगियाँ खुदा पसंद नहीं करता। खुदा के कलाम में मुकाशवा की किताब में लिखा है, क्योंकि ना तू सर्द है ना गर्म बल्कि नीम गर्म है, इसलिए मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को, खुदा न करे कि ऐसा वक्त आ जाए। सो अपनी ज़िंदगियाँ यीशु की तरफ लगा लें। खुदा के कलाम में एक और भाई साहब छोटी सी बात करना चाहूँ। खुदा के कलाम में लिखा है कि मैंने तुझे 2 राहें बता दी, ज़िंदगी की राह और मौत की राह। डिसीजन इंसान ने करना है, ज़िंदगी की राह और मौत की राह, बरकत की राह और लानत की राह। यस यस, ट्रू बात। तो जब खुदा ने 2 राहें बताई हैं तो फिर ये नहीं कहा कि जौन सी मर्जी इख्तियार कर ले। उसने क्या कहा? उसने कहा मैंने 2 राहें बता दी, ज़िंदगी और मौत का रास्ता बता दिया, बरकत और लानत का रास्ता बता दिया, लेकिन तू ज़िंदगी को इख्तियार कर। उसने ये नहीं कहा कि तू मौत को इख्तियार कर। और ज़िंदगी कौन है? मेरा और आपका यीशु, राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ, ज़िंदगी का पानी मैं हूँ, ज़िंदगी का चश्मा हमारा यीशु है। आमीन। तो यीशु की तरफ हमें आने की जरूरत है। आमीन आमीन, प्रेज गॉड। और बड़ा अच्छा लगा पास्टर जी, आप CKM TV के इस चैनल पे प्लेटफॉर्म पे आए और हमने खुदा के कलाम से बातों का आगाज़ किया और इख्तिताम भी खुदा के कलाम की बातों से किया। आपने बहुत ही खूबसूरत मैसेज दिया एंड में कि यीशु मसीह ही राह, हक और ज़िंदगी हैं और वही हमेशा ज़िंदगी दे सकता है अगर कोई उसके पास आए, अगर कोई प्यासा हो तो उसके पास आए। सो मसीह यीशु ने कहा था कि मैं इसलिए आया ताकि तुम सब ज़िंदगी पाओ और कसरत की ज़िंदगी पाओ। सो आप सब से दरख्वास्त है कि आप भी इस मैसेज को दूसरों तक डिलीवर करें, इस मैसेज को लाइक करें, शेयर करें और अपनी ज़िंदगियां अपने मालिक खुदावंद को दें, तौबा करें, इकरार करें और बपतिस्मा लें और रास्तबाजी की ज़िंदगी इख्तियार करें। जिस तरह हमारे मसीहा यीशु मसीह नासरी ने रास्तबाजी इख्तियार की, यहाँ तक रास्तबाज रहा कि जान देने तक वफादार रहा। आज हमें भी कोशिश करनी है, कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं है। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आए हम कोशिश करें और जिस तरह खुदा के खादम ने बहुत ही खूबसूरत कलाम की बातें हमें बताई हैं, हमें सिखाई हैं, वो हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ही कीमती हैं। सो इस कीमती वक्त को ज़ाया मत करें, अपनी ज़िंदगी संवारने के लिए खुदावंद के पास आएँ। खुदावंद आपको बरकत दे। पास्टर जी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच। पास्टर जी आपने मौका दिया, टाइम दिया और आज हम आपसे डिस्कस कर सके। सो खुदावंद आपको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत, तंदुरुस्ती, उम्र की दराजी दे। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू। खुदा बरकत।